नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन, मुफ्ती हनीफ़ कुरैशी ने इंजीनियर साहब की एक और चोरी पकड़ी है। अब वो चोरी है क्या और उनका गलत बयान कोई पकड़ा है जिस तरह इन उलमाए कराम की आदत है। आइए सबसे पहले ये वीडियो देखते हैं, इसके बारे पर मज़ीद बात करते हैं। फिर इन्होंने ये कहा है कुरान में सबसे ज्यादा अल्लाह के बाद, ये बड़ी इंटरेस्टिंग बात है, कुरान में सबसे ज्यादा जिसका नाम है अल्लाह के बाद वो शैतान है। सारे पैगंबरों के नाम जमा करें तो शैतान का नाम ज्यादा बनता है। हालांकि ये बहुत बड़ी जालत है। शैतान का लफ्ज टोटल 88 दफा, इबलीस का लफ्ज 11 दफा, शैतान मुफरत तस्निया मुफरत जमा दोनों मिलाकर, जबकि अकेला लफ्ज मूसा 136 मरतबा कमोबेश, इब्राहिम 69 टाइम राउंड अबाउट, यानी तकरीबन 69 दफा है बाकी अंबिया को छोड़कर। तो अब ये साबित करें कि कुरान की वो मजीद कौन सी आयतें हैं जिनके अंदर शैतान का लफ्ज है। अरे भाई, अगला सवाल है, इस बात में क्या हिकमत पोशीदा है कि कुरान हकीम में सबसे ज्यादा मरतबा जिस पैगंबर का जिक्र खैर आया है वो सैयदना मूसा अलैहिस्सलाम की मुबारक ज़ात है। और ये भी बता दें कि सैयदना मूसा अलैहिस्सलाम का नाम और हमारे प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम मुबारक कुरान हकीम में कितनी कितनी मरतबा है। इसके ऊपर मेरा ऑलरेडी एक क्लिप रिकॉर्डेड है नबी इस्लाम के मुबारक नाम के एतबार से। आप यूट्यूब पे जाके लिखे ना नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नेम या मोहम्मद नेम कुरान में कितनी दफ़ा है, तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो नाम मुबारक है वो कुरान में 5 दफ़ा है। 4 दफ़ा मोहम्मद के साथ और 1 दफ़ा अहमद के साथ। सूरह आल इमरान के अंदर आया वमा मुहम्मदुन इल्ला रसूल, और फिर उसके बाद सूरतुल अहज़ाब के अंदर आया मा काना मुहम्मदुन अबा अहदिम मिन रिजालिकुम वलाकिन रसूलुल्लाहि व खातमन नबिय्यीन, 2 हो गए। सूरह क़िताल जिसे सूरह मोहम्मद कहते हैं उसके अंदर भी आया कुरान पाक के हवाले से कि हमने मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे जो किताब नाजिल की है अहले ईमान वो है जो उसके ऊपर ईमान लेके आते हैं। फिर सूरह फतह में आया मुहम्मदुर रसूलुल्लाह वल्लज़ीना मअहु अशिद्दाउ अलल कुफ़ार, जहाँ सहाबा इकराम की भी अल्लाह ने तारीफ बयान की है। तो ये 4 मकामात हैं जहाँ पे नाम मोहम्मद आया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। सूरह आल इमरान आयत नंबर 144, सूरतुल अहज़ाब आयत नंबर 40, और सूरह फतह की आखिरी आयत मोहम्मद रसूलुल्लाह, और सूरह क़िताल यानी जिसे सूरह मोहम्मद भी कहते हैं उसकी शुरू की आयत में। सूरह सफ जो है ना उसके अंदर अहमद नाम आया, जो हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के हवाले से कि मैं तुम्हें बिशारत दे रहा हूँ अपने बाद उस पैगंबर की जिसका नाम अहमद होगा। ये 5 है। बाकी जो कादियानियों में से बाज जाए लोग इसकी पली लेते हैं ना, तो गुलाम अहमद कादियानी उसका नाम था, वो अहमद तो उसका नाम ही नहीं था, वो तो गुलाम अहमद था। काश वो गुलाम अहमद रहता भी। तो 5 दफा नबी इस्लाम का नाम मुबारक आया, लेकिन आप अलैहिस्सलाम का जो जिक्र खैर है ना वो सैकड़ों दफा है। आपकी सिफात के साथ भी आपका नाम आया ना, या अय्युहल मुज़म्मिल, या अय्युहन नबी, या अय्युहल मुद्दस्सिर, या अय्युहर रसूल। और फिर सिर्फ कुरान पाक में 300 टाइम्स से ज्यादा तो कुल आया है नबी तुम फरमा दो, क्योंकि नबी इस्लाम उस वक्त सेकंड पर्सन थे, थर्ड पर्सन तो है ही नहीं थे। तो उसके लिए आपका नाम जो आपके सामने मौजूद था उसका बार बार नाम लेके तो बात नहीं की जाती, नाम तो उसका लिया जाता जो थर्ड पर्सन हो वहां पे मौजूद ना हो। तो सबसे ज्यादा अगर आप पैगंबरों की बात करते हैं ना तो पैगंबरों में सबसे ज्यादा जिक्र खैर नबी इस्लाम का है, क्योंकि पूरे कुरान का ताना बना आपके गिर्द घूम रहा है। लिहाजा ये कहना भी वैसे गलत, बात लोग कहते हैं ना हज़रत मूसा का जिक्र कुरान में सबसे ज्यादा, ये नहीं कहना चाहिए। ये कहना चाहिए कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का नाम मुबारक सबसे ज्यादा है, जिक्र सबसे ज्यादा नबी इस्लाम का ही है। हाँ, ये भी मैं एक ट्रूथ रिवील कर रहा हूं पैगंबरों में से, ये मैं पैगंबरों से बात कर रहा हूं, वरना तो सबसे ज्यादा जिक्र अल्लाह का है कुरान में, अल्लाह का नाम। और अल्लाह के बाद अगर सबसे ज्यादा किसी का जिक्र है ना तो शैतान का है, क्योंकि अल्लाह के मुकाबले में तो वही खड़ा है ना। कभी उसे शैतान कह के बुलाया गया, कभी इबलीस कह के, कभी तागूत कह के, और कई नामों के साथ, फिर जमा के सीगे साथ भी शयातीन जो उसकी औलादे हैं। बल्कि आप जितने अंबिया का जिक्र कुरान में पढ़ेंगे ना, हर नबी के जिक्र के साथ अल्लाह ने जरूर ये कहा है कि उसके मुकाबले पे शयातीन खड़े हुए, शैतान वर्गलाता था, ये करता था। तो तमाम अंबिया के नाम जमा भी करें, सैकड़ों दफा आप उनको जमा करें, तो हर दफा जब उनका जिक्र आएगा शैतान का जिक्र साथ इसलिए आएगा कि अंबिया की मुखालफत के ऊपर कौन खड़े हुए। कुरान में बार बार आया कि जिन्नों और इंस में से शयातीन खड़े हुए हैं। लेकिन शैतान का नाम जो कुरान में आया ना वो फजीलत के तौर पर नहीं, बल्कि उसके हरबों से बचने के लिए है। जिस तरह सूरह अल अराफ में आया, अल्लाह ताला फरमाता है कि हमने किस्सा आदम और इब्लीस इसलिए बयान किया ताकि ए औलाद आदम, जिस तरह तुम्हारे माँ बाप को वर्गला दिया था ना शैतान ने, तुम्हें ना वर्गला दे। तो पूरे कुरान का ताना बाना जो है वो तौहीद के गिर्द है, फिक्र आखिरत के गिर्द है, दुनिया की मजम्मत पे है और शैतानी चालों के अगेंस्ट है। अंबिया के भी जो वाकयात बयान हुए वो इसलिए ताकि उनकी जिंदगियों से आप ये सबक सीखें कि उन्होंने शैतान को किस तरह हैंडल किया था, या शैतान ने उनको किन किन तकलीफों में डाला और उन्हें सब्र किया और अल्लाह के लिए खड़े रहे। तो उस एतबार से सबसे ज्यादा जिक्र अल्लाह का है, फिर शैतान का है। और पिछले दिनों मुझे किसी ने बताया, जिस तरह एक भाई ने क्लिप बनाया है जी, आपने कहा कि जी कुरान में सबसे ज्यादा नाम शैतान का है,
پہلی بات یہ کہ میرا کوئی کلپ کا ایک چھوٹا سا جز کاٹنا یہ علمی خیانت ہے. میں ایک پوری بات کانٹیکسٹ میں کر رہا ہوں, اس کے دوران ایک بات ہوئی ہے. آپ وہ پورا کلپ, پھر وہ کلپ کوئی اتنا لمبا نہیں ہے, میرا 10-12 منٹ کا ہے, شاید اس سے بھی کم ہوگا, جس میں میں نے بتایا تھا کہ صحیح مسلم میں حدیث ہے کہ نبی علیہ السلام نے حذیفہ ابن یمان کو 12 منافقین کے نام بتائے تھے, اور پھر میں اس میں کہہ رہا تھا کہ اس میں بڑے سخت الفاظ ہے کہ میرے صحابہ میں 12 منافق ہیں. میں آج اس کو ڈیٹیل میں نہیں جاتا. اور پھر میں نے بتایا کہ اس طرح کی جتنی احادیث ہیں, اگر اس سے کسی کو چڑ ہوتی ہے تو پھر امام بخاری امام مسلم سے چڑ کرے, اور یہ آپ نبی علیہ السلام کے خلاف کھڑے ہوں گے, کیونکہ آپ علیہ السلام نے یہ پیش گوئیاں بتائی ہیں. اب یہ بخاری میں جو حدیث ہے 2812 کہ مار کو باغی جماعت قتل کرے گی, مار ان کو اللہ کی طرف بلائے گا اور وہ جماعت دوزخ کی طرف, حضرت علی کی جماعت کو جنت کی طرف والی جماعت, اور حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ کی جماعت کو دوزخ کی طرف بلانے والی جماعت. دوست کی جماعت نہیں ہم کہتے, ان کا اور اللہ کا معاملہ ہے. بل جتنا نبی علیہ السلام نے کہا اتنے تو الفاظ بول سکتے ہیں, باغی اور دوزخ کی طرف بلانے والی. تو میں اس کانٹیکسٹ میں بات کر رہا تھا کہ ان حدیثوں سے اگر کسی کو تکلیف ہوتی ہے نا, تو وہ نبی علیہ السلام سے نعوذ باللہ ٹکر لے رہا ہے. تو ہم تو نہیں ٹکر لیں گے, ہم تو کہیں گے کہ ہم غیبی خبروں پہ ایمان لاتے ہیں, یہ دلائل النبوہ کی خبریں. میں نے کہا یہ تو اسی طریقے سے ہے جیسا کہ کسی کو شیطان کے نام سے چڑ, اور وہ کہ جی قرآن اتنی مقدس کتاب ہے, اس میں تو شیطان کا نام ہے, تو میں اس میں سے نکال دوں. تو قرآن میں شیطان کا نام آنے سے کسی کو تکلیف نہیں ہونی چاہیے. تو اس میں نے فی البتی بولتے ہوئے بات کی کہ قرآن پاک میں اللہ کے بعد سب سے زیادہ شیطان کا نام آیا. تو وہ ایک بندہ جو ہے وہ جناب کیلکولیٹر لے کے بیٹھ گیا کہ جناب وہ تو شیطان تو اتنی دفعہ ہے, حضرت موسیٰ کا نام زیادہ ہے. مجھے اس سے بائی چانس یاد آ گیا. میرے بھائی آپ ایگزیکٹ اگر ناموں کا معاملہ دیکھتے ہیں تو شیطان صرف شیطان کے نام سے نہیں, شیاطین کے نام سے, طاغوت کے نام سے, ابلیس کے نام سے, الغرور کے نام سے, کتنے سے. اور یہ میں وہاں پہ کوئی ضرب تقسیمیں لگانے نہیں بیٹھا ہوا تھا. میں اب بھی اپنی بات پہ قائم ہوں کہ اللہ کے بعد سب سے زیادہ قرآن پاک میں جو ذکر آیا ہے, ذکر بد اس کو کہتے ہیں, ذکر خیر نہیں, وہ شیطان کا ہے تاکہ بچایا جائے. آپ جتنے انبیاء کا بھی ذکر لے کے آئیں گے نا, تو انبیاء کے اگینسٹ بھی شیاطین کھڑے ہوئے ہیں. تو آپ اس تھیم کو فالو کرتے ہیں, نہ کہ آپ کیلکولیٹر لے کے بیٹھ جاتے ہیں. وہ تو مجھے بھی پتا ہے, میں نے اس سے بھی پہلے کئی لیکچر میں بتایا کہ سب سے زیادہ موسیٰ علیہ السلام کا نام قرآن میں آیا ہوا ہے. تو وہ پک اینڈ چوز کرتے ہیں. اس طرح کہ آپ کام کریں تو مجھے ایک تسلی ہوتی ہے کہ اللہ کا شکر ہے کہ آپ کے پلے کوئی شے نہیں ہے. اب آپ اس قسم کی چولیں مارنے جو گے رہ گئے, مارو چولاں اور بیزتیاں کراؤ. جب اس طرح کی بات کرتے ہیں لوگ کہتے ہیں یار یہ کیا بات لے کے بیٹھا, کوئی موضوع نہ شروع ہوا نہ ختم ہوا. ٹھیک ہے, اور واللہ اگر میں اس طرح کی غلطیاں نکالنی شروع کروں نا, میں نہ کوئی پرانا بزرگ چھوڑوں نہ کوئی نیا بزرگ چھوڑوں. ٹھیک ہے, لیکن ہم نے یہ کام کرنا نہیں ہے. اس قسم کے لیول کے اوپر ہم اترتے نہیں ہیں, کیونکہ یہ بات پھر وہ دوسری طرف چلی جاتی ہے. سلپ آف ٹنگ ہو جاتا ہے کسی بندے کا, کوئی ایشو ہو جاتا ہے, اور کسی کو سمجھنے میں غلطی لگ جاتی ہے, وہ کہنا کچھ اور چاہ رہا ہوتا ہے, الفاظ کچھ نکل جاتے ہیں. اور تو اس میں آپ اس تھیم کو فالو کریں کہ بات کیا ہو رہی تھی. اس طرح کہ آپ کام کریں گے تو اپنی بے عزتی خود کروائیں گے. اب آئے موسیٰ علیہ السلام کی طرف. موسیٰ علیہ السلام کا نام قرآن پاک میں ایگزیکٹلی تو میں نے نہیں گنا, ہم کورس کی کتابوں میں پڑھا کرتے تھے اس وقت کالجز میں, یونیورسٹیز میں, کہ آلموسٹ 136 ٹائمز آیا ہے. اب یہ بھی کوئی غلطیاں نکال لیں, اوپر نیچے 2-4 ہو سکتے ہیں, تو آلموسٹ اتنے قریب آیا ہے. جی تو ناظرین, آپ نے سنا کہ انجینئر صاحب کی چوری کیا تھی, اور انجینئر صاحب نے پھر ان کا رپلائی کیا دیا. بس یہ علماء کرام کو یہی کام رہ گیا. ان کا دھیان اب بالکل بھی اپنے بابوں کی طرف سے بھی ہٹ گیا ہے. جو کہانیاں وہ سناتے تھے لوگوں کو, اس کی طرف سے ہٹ کر اب انجینئر صاحب کی چوریاں پکڑنے میں اور انجینئر صاحب کے آدھے کلپس کاٹنے میں ان کا وقت گزر جاتا ہے. اس سے ان کو یہ فائدہ ہوتا ہے کہ ان کے ویوز بڑھتے ہیں, دوسرا ان کی شہرت بھی بڑھ گئی ہے. آپ کا اس بارے میں کیا خیال ہے, کمنٹس میں ضرور بتائیے گا. اللہ پاک ہم سب کو اپنے احکامات پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے, آمین. السلام علیکم.